इज़्ज़तदार हो, इज़्ज़तदार घराने से हो, बस छोटी सी झोपड़ी भी हो ना, बस इज़्ज़त दे, वही हमारे लिए काफ़ी है। हम जितना भी सेफ रहें, हम जहाँ भी इंटरव्यू देने जाते हैं, देखा जाए तो औरत ज़ात सिवाय अपने घर के कहीं सेफ नहीं होती। मैं अब जहाँ भी इंटरव्यू देने जाती हूँ ना, लोग बुरी नज़रों से देखते हैं, लेकिन क्या है, मजबूर है ना। लेकिन इतना सोच लें कि हम लोग जा रही हैं इंटरव्यू जहाँ पे देने जाती है, कोई कैसे बात कर लेता है, कोई कैसे भेज देता है कि हमारे पास इतना टाइम नहीं है, हम ये नहीं कर सकते, हम वो नहीं कर सकते। मैंने अभी पोलियो भी किया है, हेल्थ वर्कर में गई हूँ, लोगों के साथ सामना हुआ है, कैसे कैसे लोगों के साथ हमें बोलना पड़ता था। हमने इतने मुश्किलात देखी हैं, बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं। हमने ना 5 दिन करना होता है पोलियो, और जाना पड़ता है लोगों के घर, डोर टू डोर जाना पड़ता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इजाज़ टॉक्स। इस महंगाई की वजह से हमारे मुल्क पाकिस्तान में ऐसे लोग, ऐसी बेटियां जो हैं, वो उनके लिए मुश्किलात बड़ी ही हैं कि आपको मैं बता नहीं सकता। इनकी माँ बहुत ज़्यादा दुखी थी, इनको लेकर जवान बेटी है, घर के हालात ख़राब हैं, बेटी की शादी करना चाहती हैं, घर के हालात को बेहतर करना चाहती हैं। तो आपको पता है कि वसाइल घर में ना हो, घर में मर्द ना हो तो बहुत ज़्यादा मुश्किलें होती हैं। तो आइए इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्यों आई हैं मीडिया पर, क्या वजह? बस हालात ही कुछ ऐसे होते हैं कि इंसान को आना पड़ता है, और मतलब परेशानियाँ ज़िंदगी में ऐसी हैं। हम 2 बहनें हैं, एक भाई है, वो भी छोटा सा भाई है, वो कमाने के लायक है नहीं। हम 2 बहनें हैं, और हम अपनी माँ के सहारे में भी हैं, और दुआ करें कि हमारी माँ का साया हमारे सर पे कायम रहे। और गुर्बत बहुत ज़्यादा हो गई है। मैंने अभी पोलियो भी किया है, हेल्थ वर्कर में गई हूँ, लोगों के साथ सामना हुआ है, कैसे कैसे लोगों के साथ हमें बोलना पड़ता था। हमने इतने मुश्किलात देखी हैं, बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं। आप दुआ करें कि हमारी मुश्किल हल हो जाए, और हमारे सबके, आप लोगों के भी मुश्किल हल हो जाए। हमारी यही इल्तिजा होगी आप लोगों से, और दुआ करूँगी हर बहन और भाइयों के नसीब बहुत अच्छे हों, जैसे आप लोगों के नसीब अच्छे हैं। किसी का भाई अच्छा होता है, किसी की बहनें अच्छी होती हैं, जिसका भाई बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, बहनों का ख्याल रखने वाला होता है, वो खुश नसीब बहनें होती हैं। हमारा तो अभी छोटा सा भाई है, हमें नहीं पता कि हमारे भाई का नसीब आगे क्या होगा, हम नहीं जानते इस बारे में। और हो सके तो जितना भी बंदा दुख सुनाए ना, आज कोई किसी का दुख नहीं सुनता। जितना हर कोई अपने पैसे का घमंड रखता है, और हर कोई अपने आप में मगन रहता है, कोई नहीं देखता कि कौन कैसे जी रहा है। अब हमारे पास कुछ नहीं है तो अमीर लोग अपने सुकून से खा रहे हैं ना, पी रहे। हम लोग चाहते तो नहीं हैं उनसे पूछने कि आप लोग क्या खा रहे हैं ना। अमीर लोगों ना कभी पूछा तक भी नहीं है कि गरीब क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, क्या नहीं पी रहे, आज उनके पास है या नहीं है, कभी पता नहीं किया इन लोगों ने कि उनकी ज़िंदगी कैसे गुजर रही है, कैसे वो फाके से ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। आप यहाँ से जो कर लें, हमने अब वो रेंट पे ना घर लिया हुआ है, रेंट पे घर लिया हुआ है, और 10-12 हज़ार हमारा मतलब रेंट पे किराया हम दे रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं, 2-3 मंथ बाद हम रेंट अफोर्ड कर रहे हैं। हमारे पास इतने पैसे भी नहीं होते कि हम उनको किराया दे सकें। हमारे लिए खाने के लिए कुछ भी नहीं है, कुछ भी मतलब हर मंथ बाद मतलब इतनी सैलरी का इतनी ज़्यादा नहीं होती कि हम अपना पेट पूजा करें या अपने किराए का घर पे नाम रेंट पूरा करें। ये हमसे नहीं हो रहा, हम क्या करें, हम गरीब इंसान करे तो करे क्या, कि सब्र कर जाते कि अल्लाह मियाँ तो देख रहा है ना, अल्लाह मियाँ तो हमारे साथ है, हमने अल्लाह पे छोड़ा हुआ है। अमीर लोग हैं चाहे गरीब है, हर किसी के पास अल्लाह मियाँ हर किसी को दे। लेकिन इतना सोच लें कि हम लोग जा रही हैं इंटरव्यू जहाँ पे देने जाती है, कोई कैसे बात कर लेता है, कोई कैसे भेज देता है कि हमारे पास इतना टाइम नहीं है, हम ये नहीं कर सकते, हम वो नहीं कर सकते, हम आपकी हेल्प नहीं कर सकते। क्या अमीरों लोगों के लिए ये दुनिया बनी है? ये हमारी मुनाफकत है ना इस शहरों में, ये हम मुनाफकत हमें एक दिन ले डूबेगी, ये कभी हमारी ज़िंदगी में ना खुशियाँ नहीं लाएगी। जब तक इंसान के लिए कुछ नहीं कर सकता ना, वो कभी भी खुश नहीं रह सकता। जी इतना बता रही हूँ आप लोगों को।
تو بتائیں کہ آپ نے جو آپ بتا رہی ہیں کہ آپ نے پولیو کا جو قطرے پلائے ہیں بچوں کو، ہیلتھ ورکر کے طور پہ آپ نے کام کیا، تو وہ پرائیویٹ تھا، گورنمنٹ کی نہیں تھی آپ کی، یا کسی ہیلتھ ورکر کے ساتھ مل کے کرتی تھی پرائیویٹ طور پہ؟ جی پرائیویٹ کے طور پہ تھی. ہم نے نا 5 دن کرنا ہوتا ہے پولیو، اور جانا پڑتا ہے لوگوں کے گھر، ڈور ٹو ڈور جانا پڑتا ہے، تحقیقات کرنی پڑتی ہے، بچوں سے پوچھنا پڑتا ہے، ان کے والدین سے پوچھنا پڑتا ہے. وہ آج کل کا دور ایسا چل رہا ہے، ہم لوگ جاتے ہیں تو ان کی مدد کے لیے جاتے ہیں، ان کے بچوں کی جان بچانے کے لیے جاتے ہیں نا، لیکن وہ سامنے والے لوگ ایسے ہوتے ہیں، کہتے ہیں کہ آ جائے آپ خود پلا لیں. ہم لوگ آپ لوگوں کی بچوں کی زندگیاں بچانے کے لیے آتی ہیں. ہم کہتے ہیں کہ کوئی بچہ معذوری کا شکار نہ ہو، اور ہم لوگ گئے ہیں، کافی لوگوں سے بھی سامنا پڑا ہے، مشکلات کچھ ایسے ہوتے ہیں. ہم جتنا بھی سیف رہیں، ہم جہاں بھی انٹرویو دینے جاتے ہیں، دیکھا جائے تو عورت ذات سوائے اپنے گھر کے کہیں سیف نہیں ہوتی. میں اب جہاں بھی انٹرویو دینے جاتی ہوں نا، لوگ بری نظروں سے دیکھتے ہیں، لیکن کیا ہے، مجبور ہے نا، مجبوری. تو بتائیں کہ جہاں پہ آپ جاتی ہیں وہ قطرے پلانے کے لیے، وہاں پہ بھی تو مرد ہوتے ہیں اندر، جب وہ اب بیل بجاتی ہیں، اکثر یہ ہوتا ہے کہ گھروں میں صرف مرد ہی موجود ہوتے ہیں. تو میں نے دیکھا ہے کہ بہت سب کی میں بات نہیں کر رہا، لیکن ان میں سے کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے بولنے کا انداز یا بات کرنے کا انداز یا دیکھنے کا انداز ٹھیک نہیں ہوتا. بالکل بھائی، آپ صحیح بات کر رہے ہیں. ہم لوگوں نے سامنا کیا ہے. کوئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ بعد میں آ جانا، ہم نا آپ لوگوں کو پھر بلائیں گے. ہم نے پھر جاتے ہیں، پھر اس کے بعد پورا علاقہ گھوم کے پھر ان کے پاس ہمیں آنا پڑتا ہے، پھر ہم انہیں پولیو کے قطرے پلاتے ہیں. یہ ہمارا کام ہوتا ہے، یہ آپ کا کام ہوتا ہے. جی. تو مجھے بتائیں کہ ابھی گھر کیسے چل رہا ہے؟ گھر آسان ہے گھر چلانا، یہ بہت مشکل ہے؟ اب ہم یہ پولیو کر کے آئے ہیں 5 دن، اب 1 منتھ کے بعد ہمیں سیلری ملے گی، اس میں سے ہم گھر کا رینٹ پورا کریں گے، اور دوسرا ہم نے گھر کا خرچہ. یہ 12,000 میں آپ خود بتائیں، ہم لوگ 12,000 میں کیا کر سکتے ہیں؟ اپنا پیٹ پوجا کریں یا اپنے گھر کا رینٹ پورا کریں؟ آپ ہمیں خود بتائیں کہ ہم کس حالات سے زندگی بسر کر رہے ہیں. یہی ہے ہماری لائف. تو آپ کی جو امی کہہ رہی تھیں کہ وہ آپ کی اب شادی کی وجہ سے پریشان ہے، اب آپ کی ایج بھی ہو چکی ہے، وہ آپ کی امی بہت زیادہ پریشان ہے، تو رشتے کا بھی بہت زیادہ مسئلہ ہے، آپ کے رشتے کرنے کا بھی، تو اس کے بارے میں جو آپ کی امی کہہ رہی تھی؟ آتے ہیں، رشتے بھی آتے ہیں، بس وہ لوگ کہتے ہیں کہ صرف جہیز ہو. کوئی دیکھ کے جاتے ہیں کہ کوئی جہیز دے، اور وہ ڈیمانڈیں کرتے ہیں، ہمیں یہ چیز چاہیے، ہمیں یہ چیز چاہیے. آپ خود بتائیں کہ غریب لوگ کہاں جائیں؟ جب ماں باپ کیا کریں؟ ماں ہماری اس معاملات میں بہت پریشان رہتی ہے. ہماری بیٹیوں کا کیا بنے گا؟ یہ لوگ بڑے بڑے سپنے دے کر آتے ہیں. امیر لوگ ہوتے ہیں، وہ بھی یہی اسی لالچ میں کہتے ہیں کہ کچھ جہیز ہو اور کچھ پیسہ ہو، ہم لوگ رشتہ کریں، ورنہ ہمارے پاس ہم لوگ نہیں آئیں گے. ایک دن آتے ہیں، بولتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم رشتہ کریں گے، لیکن اس کے بعد وہی بات نکل آتی ہے کہ جہیز کی ڈیمانڈیں پوری کیسے کریں؟ غریب مائیں کیسے کریں گے؟ یہ بتائیں نا. یعنی آپ چاہتی ہیں کہ جو بھی آپ سے شادی کرے وہ بغیر لالچ، بغیر جہیز کے کرے؟ جی بالکل. عزت دار ہو، عزت دار گھرانے سے ہو، بس چھوٹی سی جھوپڑی بھی ہو نا، بس عزت دے، وہی ہمارے لیے کافی ہے. وہ بھی آپ کے لیے کافی ہے؟ جی بالکل. عزت کی زندگی بسر کروا لے، ہمارے ساتھ چلے، بس. ناظرین، آپ نے ان کی باتیں سنی ہیں، واقعی بہت زیادہ دکھ میں ہیں. ان کی ماں بہت زیادہ دکھ میں تھی، یہ دکھ میں ہیں، جاب بھی کرتی ہیں، گھر نہیں چل پاتا، بجلی کے بل بہت زیادہ ہیں، مکان کا کرایہ، اور سارا کچھ کرنے کے بعد ایک اکیلی لڑکی کیا کر سکتی ہے؟ پھر اوپر سے پریشانیاں ہوں گھر میں تو اور زیادہ مشکلات ہوتی ہیں. ظاہر ہے دکھ سکھ بھی گھروں میں ہوتے ہیں. کبھی موسم چینج ہو گیا تو کسی کو بخار ہو گیا، کسی کو کوئی مسئلہ ہوا، پھر دوائی لینے کے پیسے نہیں ہوتے ہیں. تو بڑا ہی یہ جو ہوتا ہے نا، ایک جس بندے کی انکم کم ہوتی ہے نا، اس کے لیے بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے. پھر غریب بندے کے لیے سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ جب بیٹیاں جوان ہو جاتی ہیں تو پھر جو رشتہ دیکھنے والے آتے ہیں وہ ان کے اپنے نخرے نہیں ختم ہوتے ہیں، وہ بڑی بڑی ڈیمانڈیں کرتے ہیں. بہت زیادہ انہوں نے امیدیں لگائی ہوتی ہیں کہ جیسے انہوں نے بہو نہیں لینی ہوتی، انہوں نے کوئی اپنے لڑکے کو بیچنا بھی ہے، انہوں نے ساتھ بس جہیز لینا ہوتا ہے، جہیز ہی لینا ہوتا ہے. جاؤ ان کی خدمتیں کرو. بے شک فرض ہوتا ہے، ماں باپ کی طرح ہوتے ہیں. سسرال دیکھا جائے تو ماں باپ کی طرح ہوتے ہیں، لیکن یہ سوچیں نا کہ وہ بھی تو کسی کی بیٹیاں ہیں. یہ تو سوچیں کہ یہ بھی کسی کی زندگی ہیں. یہ آخر کس مقام پہ یہاں پہ پہنچی ہیں، کس لیے اس یوٹیوب چینل پہ مجبور ہو کے آئی ہیں نا یہ لڑکیاں.
आखिर कुछ है ना, उनके अंदर दुख है, तकलीफ़ है। अब हम लोग डोर टू डोर जाते हैं, ये पोलियो हमने किया है, लोगों के साथ सामना किया है, कैसे कैसे लोगों से वास्ता पड़ा है हमारा, कोई क्या बात कर जाता है, कभी क्या कर जाता है, लेकिन क्या है, हम मजबूर हैं ना, हमें करना पड़ता है। कि नाज़रीन, आपने इनकी बातें सुनी हैं, बड़ी अच्छी बातें की इन्होंने, बड़ी ही अच्छी और समझदारी की बातें की इन्होंने। तो बड़ी मुश्किल ज़िंदगी है इनकी माँ बहुत ज़्यादा परेशान है। इनके लिए, इनकी शादी के लिए, अपने घर के लिए, सामने नंबर आया हुआ है स्क्रीन पर, इनका जैज़ कैश अकाउंट बना है, आप तस्दीक करें, तहकीक करें। अपने घर के हालात को बदलना चाहती हैं, अपनी माँ के घर के हालात को बदलना चाहती हैं, अपने लिए बेहतर करना चाहती हैं, अपनी दूसरी बहन के लिए, अपने छोटे भाई के लिए बेहतर करना चाहती हैं। तो इस उम्मीद, इस यकीन के साथ वीडियो ख़त्म कर रहा हूँ कि जो इनके ख्वाब हैं वो पूरे होंगे, जो इनकी माँ की ख्वाहिशात हैं वो पूरी होंगी। इनका छोटा भाई पढ़ेगा, इनकी दूसरी बहन जो है, जो भी ये उसके लिए करना चाहती हैं वो भी बेहतर हो जाएगी, उसकी ज़िंदगी भी, इनकी भी अच्छी जगह पे शादी हो जाएगी। डिमांड तो इनकी कोई भी नहीं है, ये चाहती हैं कोई झोंपड़ी वाला हो लेकिन इज़्ज़त वाला हो। तो इसी के साथ इजाज़त।